अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं सदफ़ यासिर। आज हम बात करेंगे रवैयों में पैदा होने वाले अदम बर्दाश्त के हवाले से, जो कि हमारे रवैयों में और मुआशरे में बढ़ता ही जा रहा है। आखिर इसकी वजह क्या है, अवामिल क्या हैं? शायद हम में वो तहम्मुल, मिजाजी, रवादारी और मियाना रवि जो है वो ख़त्म होती जा रही है, जिसकी अशद ज़रूरत है। इसके डिफरेंट पहलू हो सकते हैं। ये जो इसकी अपब्रिंगिंग जो है वो स्टार्ट होनी चाहिए ख़ास तौर पर स्कूल से। अगर हम बच्चों को उस तरह से एजुकेट करेंगे तो जो उनका आने वाला कल है उनमें शायद वो बर्दाश्त का लेवल जो है वो बढ़ जाएगा। तो अभी मैं एक स्कूल में मौजूद हूँ, यहाँ पर टीचर्स मौजूद हैं, मैं उनसे बात करूँगी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। पहले तो आप मुझे ये बताएं कि आप जब बच्चों को, ज़ाहिर सी बात है आप बच्चों को रोज़ डील करते हैं, आपको ऐसा फ़ील होता है कि आजकल के जो बच्चे हैं उनमें एक जो एग्रेशन लेवल है वो बढ़ता जा रहा है? जी बिल्कुल, ये कुछ अरसे से ये बच्चों में एग्रेशन लेवल काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है और हमारे नज़दीक हम जो सबसे बड़ी वजह है कि बच्चे अपनी गलती कबूल करने के लिए तैयार नहीं हैं। अगर उनमें कोई डेफिशिएंसी है, कोई उनसे मिस्टेक हो गई है, वो एक्सेप्ट नहीं करते। तो अगर वो एक्सेप्ट करें, उनकी हम भी उनकी कैरियर हम उनकी करते हैं, माइंड के उनको समझाने की कोशिश करते हैं। और पेरेंट्स भी अगर साथ उनके उतना ही एफर्ट करें कि बच्चों को समझाएं कि गलती हो जाना कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, उसको अगर वो एक्सेप्ट कर लें, कबूल कर लें, तो एक तो उसका ये फ़ायदा होगा कि वो नेक्स्ट टाइम उस गलती से बच जाएंगे। और दूसरे नंबर पे वो उनके अंदर जो एग्रेशन है, जो इंटॉलरेंस है, वो भी पैदा नहीं होगा। वजह क्या समझते हैं कि आखिर आजकल के जो बच्चे हैं वो किस तरह, क्यों इतना उनमें गुस्सा आ रहा है? या तो वो अपने घर में ऐसी चीज़ें देख रहे हैं या मुआशरे में देख रहे हैं, इस वजह से उनमें ये जो लेवल है बढ़ता जा रहा है? हाँ जी, ये दोनों चीज़ें हैं कि वो माशरे में भी बढ़ता जा रहा है इसका रुझान। और वही मैंने कहा ना कि जो एक छोटी सी मैं मिसाल देता हूँ, जो हमारे पेरेंट्स हैं उन्होंने हमें यही समझाया था कि अगर कोई गलती हो जाए तो आपने हमें भी बताना है आके। तो उल्टा ये होता था कि अगर हम कोई गलती करते तो हमें घर से भी हमें डर होता था कि हमें घर से भी डांट पड़नी है, पिटाई होनी है। लेकिन अब उल्टा है कि अगर कोई बच्चा मिस्टेक कर रहा है, हम उनको गाइड कर रहे हैं कि भाई हम उनको डांट देते हैं, तो पेरेंट्स आ जाते हैं यहाँ पे कि भाई आपने हमारे बच्चे को क्यों डांटा, क्यों समझाने की कोशिश की, क्यों इस तरह किया। तो ये दोनों तरफ से हम पेरेंट्स ऐसे क्यों करते हैं? क्या पेरेंट्स नहीं चाहते कि जो उनका बच्चा है उसमें एक बर्दाश्त का लेवल भी आए, वो मुआशरे में अच्छी तरह से जो है वो आगे बढ़ सके? हाँ जी, वो चाहते पेरेंट्स भी हैं, लेकिन पेरेंट्स मजबूर हैं बच्चों के हाथों से ना। आजकल वो आपको पता है कि वो मोबाइल फ़ोन, ये वो सारा सोशल मीडिया का दौर है। तो पेरेंट्स भी, मुझे लगता है कि पेरेंट्स भी शायद मजबूर हैं, वो भी बच्चों से वो उस लिहाज से उनको वो समझा नहीं पा रहे। तो आप भी यही समझते हैं कि कहीं ना कहीं जो हमारा सोशल मीडिया है वो इन सब चीज़ों में काफ़ी हद तक इन्वॉल्व हो चुका है, जिसकी वजह से ये जो लेवल है ये बढ़ता जा रहा है? मैं सोशल मीडिया के अलावा भी जो है ना, बेसिकली मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसमें हमारी इकोनॉमिक कंडीशंस बहुत असरअंदाज हो रही हैं। हमारी का जो इकोनॉमिकली जो है वीकनेस की वजह से फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है। जब घर में मैं ही इकोनॉमिक एक्टिविटी करने वाला हूँ, मेरे प्रॉपर मैं सेटिस्फाइड नहीं हूँ अपनी, या अपने टारगेट्स अचीव नहीं कर पा रहा, तो मैं फ्रस्ट्रेटेड हूँगा। और ऊपर से बच्चों को, फैमिली को देखना, उनके बारे में देखना, तो फिर वो मैं प्रॉपर उसको डिवीजन नहीं कर पाता। इसी वजह से जो है वो लोगों में फ्रस्ट्रेशन का लेवल बढ़ रहा है। और दूसरा फैक्टर ये है कि जैसे सबूर साहब ने कहा कि पहले लोग सपोर्ट नहीं करते थे अपने बच्चों को, अब वो प्रॉपर सपोर्ट करते हैं। इसी वजह से कि वो सिर्फ बच्चों से जान छुड़ाने की कोशिश करते हैं कि हमने जो है वो कर दिया है, आप जाके स्कूल में बात करेंगे, या कहीं भी मिस है कोई भी होता है तो वो अगेंस्ट द चाइल्ड नहीं जाते। और उसकी दूसरी रीज़न जो है वो फैमिली स्ट्रक्चर का तबाह जो हमारा है ना, वो बर्बाद हो रहा है, उसकी निशानदेही भी करती चीज़। तो बिल्कुल वो एग्जांपल यहाँ पे फिट होती है ना कि पत्थर का जवाब ईंट से ना देने को अपनी शान में गुस्ताखी समझते हैं। असल में वो फ्रस्ट्रेशन किसी और जगह से आई होती है, और निकालने के लिए वो कोई ना कोई जो भी चीज़ फिर सामने आती है, लोग फिर उसके ऊपर ना वो फोकस कर लेते हैं। तो ये चीज़ें डेवलप होने में एक टाइम लगता होगा कि अगर हम कहें जी ठीक है मुआशरे में अदम बर्दाश्त जो है वो बढ़ता जा रहा है, उसके पीछे कई अवामिल भी हो सकते हैं कि अगर किसी को कोई इंसाफ नहीं मिल रहा है, शायद वो उस चीज़ से वो फ्रस्ट्रेटेड है। नहीं, ये इंसाफ वाला पहलू आपका अपनी जगह पे है, लेकिन देखें मुझे 15 साल से ज़्यादा अरसा हो गया टीचिंग लाइन में। पिछले जो 5 से 6 साल में ये लेवल जो है वो सडनली राइज़ किया है। उसकी रीज़न क्या है कि लोगों ने जो है ना, लोगों की इकोनॉमिक कंडीशन भी बहुत बुरी हो गई हैं, वो अपने उसी मुआशी हालात से तंग हैं, और ऊपर से नया चीज़ आ जाती है तो फिर वो डिप्रेस मज़ीद होते हैं। घर में झगड़े, घरेलू झगड़े, और फैमिली की में जो नाचाकियाँ हैं हमारे, वो है। पहले एक का बच्चा होता था, मेरा बच्चा अपना है तो वो सारी फैमिली का बच्चा समझा जाता था। वो कोई भी बंदा उसको डांट डपट करता था वो बर्दाश्त करता था। पेरेंट्स भी सिखाते थे, टीचर्स भी सिखाते थे बर्दाश्त करना है। अब हम टीचर्स बीइंग टीचर्स तो सिखाते हैं बच्चों को बर्दाश्त करें, मैनेज करें, अपने आप को तहम्मुल का मुजाहरा करें। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही दर्स दिया हमें। हम तो करते हैं, लेकिन दूसरे जो एंड पे ना
टीचर्स जो पेरेंट्स हैं वो इसको प्रॉपर मैनेज नहीं कर पा रहे। ठीक है, बिल्कुल आपने बड़ा अच्छा पॉइंट उठाया है कि घरेलू हालात कुछ ख़राब होने की वजह से भी ये चीज़ें पैदा हो जाती हाँ, हैं। family तो में आप हाँ जी। ऐसे बच्चे भी देखते हैं कि जो आपको फील होता है कि ये डिप्रेशन का शिकार हैं? जी हमारे पास होते हैं, फिर हम उनके काउंसलिंग भी कर लेते हैं, उनको लहदा से भी पूछ लेते हैं, अगर अनाउंस भी प्रॉपर क्लास में करते हैं किसी को कोई किसी किस्म का मसाइल का सामना है तो हमारे साथ क्लास में नहीं डिस्कस कर सकता, वो सेपरेट हमारे पास आए और हम किसी की प्रॉपर काउंसलिंग करते हैं, उससे बहुत ज़्यादा लोगों को फ़ायदा भी पहुँच रहा है। ठीक है, काउंसलिंग यकीनन ज़रूरी है। स्कूल के प्रिंसिपल भी मौजूद है, मैं उनसे भी बात करूंगी। आप मुझे एक तो ये बताएं कि ये सब चीज़ें पहले भी टीचर ने बता दी कि ये चीज़ें पैदा हो रही हैं, तो अगर हम बच्चों को ही जो है वो इस तरह से ट्रेन करना शुरू कर दें तो हो सकता है कि ये लेवल आने वाले वक्त में कुछ बेहतर हो जाए। तो आप लोग स्कूल्स में कुछ ऐसा करते हैं कि बच्चों में ये बर्दाश्त का लेवल जो है वो पैदा हो? देखें ये कि जब हम एजुकेशन देते हैं ना तो एक ट्रायंगल बनती है, उसमें टीचर है, वालिदैन है, बच्चा है। अगर ट्रायंगल का कोई एक भी यानी कि ना ये साइड जो है अगर कमज़ोर होगी ना तो वो हम उस तरह से कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, यानी कि वो हमारी फिगर जो है वो कंप्लीट नहीं होगी, ओपन रहेगी ना। तो उसकी वजह से आप देख रहे हैं कि ये जो हमारा जो राइज़ हो रहा है ना इनटॉलरेंस जो है, उसकी वजह भी यही है कि हमारे आपस में कोऑर्डिनेशन नहीं रही। अब अगर फ़र्ज़ करें मैं प्रिंसिपल हूँ तो मैं अगर यहाँ पे पेरेंट्स डे मनाता हूँ तो टीचर पेरेंट डे, तो उस वक्त ये होता है कि हमारे पास 4000 बच्चा है, तो बड़ी मुश्किल से ना ये 4 या 5 या 10 लोग आते हैं, इससे ज़्यादा फिगर नहीं आ रही। अब ये देखें कि पहले जब टीचर डे होता था या पेरेंट टीचर डे हम जो है वो सेलिब्रेट करते थे तो पेरेंट्स मैक्सिमम आया करते थे ताकि बच्चों के बारे में उनकी कमी कोताही है, कोई डेफिशिएंसी है, उसको डिस्कस कर लिया जाए, उसकी इंप्रूवमेंट कैसे होगी वो डिस्कस कर ली जाए। अब वो पेरेंट्स भी नहीं आते, वो समझते हैं कि हमारी ज़िम्मेदारी ख़त्म हो गई है, हमने बच्चे को गेट पे ड्रॉप कर दिया, अब ये कुछ सीख के खुद ही आ जाएगा। अच्छा, उसकी वजह से फिर ये कि मेरे साजा ने भी ये बात की है कि जब मुआशी नाहमवारी होगी ना, अब एक बंदा जो है वो दिन रात मेहनत करता है, वो मेहनत करता है तो वो उसको चंद हज़ारों रुपये मिलते हैं। ठीक है, मैं आपकी मिसाल देता हूँ, आप बड़ी मेहनत करती हैं और आपकी जो सैलरी है वो 50,000 होगी या प्लस होगी, इसके करीब करीब होगी, लाख होगी। लेकिन एक बंदा जो उठता है वो कहता है जी मैंने तो ये प्रॉपर्टी बेची है और मुझे तो 10 लाख मिल गया ये थोड़े से सौदे में। और इस तरह से मुआशरे के अंदर एक नामवारी है, ये पॉलिसी है, ये गवर्नमेंट ने तय करनी है कि आया कि ये जो मुआशरा हमारे किस तरफ जा रहा है। फ्रस्ट्रेशन है क्योंकि लोगों के अंदर एक बच्चा जो है वो साइकिल पे आता है और उसका जो कज़न है, भाई है, मोहल्लेदार है, उसके बाप के पास जो है पराडो है और उसकी यानी कि मुआशी जो मसाइल हैं उनको है ही नहीं, तो वो जो बच्चा दूसरा है वो है डिप्रेशन में, उसको एंजाइटी भी होगी, डिप्रेशन भी होगा। ठीक है, क्योंकि वो एंजाइटी और डिप्रेशन गो के ये दोनों एक ही बात है, लेकिन एक प्रीवियस में आ जाता है, एक फ्यूचर में है, एक पास्ट में है। तो ये जो परेशानी बेचारा बच्चा लेके फिरता है ना, उसका जब भी कोई बंदा टच करेगा ना तो वो आगे से उसकी जो कुव्वत बर्दाश्त है वो पहले ही क्योंकि ख़त्म हो चुकी होती है, क्योंकि वो देख रहा होता है कि मुआशरे के अंदर नाइंसाफ़ी है, नाहमवारी है, ठीक है, एक जैसा सलूक नहीं किया जा रहा और फिर पैसों की रेल पेल है। और फिर हमने यानी कुछ वक्त पहले ऐसे था कि हमारा जॉइंट फैमिली सिस्टम था, वो जॉइंट फैमिली सिस्टम जो है ना उसकी जो बाउंडनेस है वो कमज़ोर होती जा रही है। जो जॉइंट फैमिली सिस्टम था उसमें ताया भी थे, चचा भी थे, ताया भी डांट देता था और बच्चा बर्दाश्त करता था, चचा भी डांट देता था, बर्दाश्त करता था। इवन ये भी छोड़ें आप गांव के या मोहल्ले के कोई बड़ा आदमी अगर किसी बच्चे को डांट देता था तो वो उसको अप्रिशिएट करते थे कि आपने हमारे बच्चे की इस्लाह की है। लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब अगर आप चचा भी डांटता है तो घर में प्रॉब्लम हो जाता है, फैमिली में प्रॉब्लम हो जाता है। अगर कोई मोहल्लेदार जो है वो अगर डांट देता किसी बच्चे को, उसकी इस्लाह करता है, तो तब जो है वो भी शिकवा शिकायत लेके आ जाते हैं, भाई आप कौन होते हैं हमारे बच्चे को समझाने वाले। जब ये मामला होंगे ना तो फिर ये बिगाड़ जो है ना आस्ता आस्ता बढ़ता जा रहा है। हमारी अदम बर्दाश्त जो है वो यही वजह है कि हमें बर्दाश्त करना चाहिए। हमारे साथ जो वो कोचिंग करते हैं, लेकिन किस हद तक करें, क्योंकि मुआशरे को भी साथ देना पड़ेगा ना जी। जो मैंने आपको ये मिसालें दी हैं कि मैं आपको एक मिसाल अगर कोट करूँ तो मैं थोड़े दिन पहले जो है ना मैंने देखा एक बच्चा वन व्हीलिंग कर रहा था और मैं अपने पुराने मोहल्ले में गया तो मैंने उससे कहा बेटा ये आप कौन है, किसके बेटे हैं, तो आप क्यों वन व्हीलिंग कर रहे हैं, कहते ये आपको क्या है। अच्छा, मैंने उसको जो है ना वो थोड़ा सा डांटा, जब डांटा तो उसकी वालदा आ गई और उसने मुझे आके पूछा कि आप मेरे बच्चे को क्यों डांट रहे हैं, इसका तो बाप नहीं है, ये तो यतीम बच्चा है, और अगर आप इसको जो डांट रहे हैं आप इसको खाने को देते हैं, हम पता नहीं किस तरह से गुजारा करें। तो आप ये बताएं कि मुझे मोहल्ले वालों ने कहा कि सर आप छोड़ें, ये खातून अच्छी खातून नहीं है, अगर आप इसके मुंह लगेंगे तो ये प्रॉब्लम और होगा, तो आप लिहाजा बर्दाश्त करेंगे। मैंने खैर बर्दाश्त किया। वही बच्चा कुछ दिनों के बाद जो है वो वन व्हीलिंग करता हुआ किसी और मोटरसाइकिल के साथ टकराया और उसने हिट किया और उसको अच्छा खासा डैमेज किया और इसका भी नुकसान हुआ है और उसका भी नुकसान हुआ है। और अगर वो उसी वक्त बर्दाश्त करती और कहती है कि ये बहुत अच्छा एक्शन था और अगर किसी ने मेरे बेटे को समझाने की कोशिश की है, मुझे अप्रिशिएट करती ऐसे ही तो होता उसके है रिजल्ट अच्छे कि निकलने अगर कोई बड़ा आपको कुछ समझाने की कोशिश जी। कर रहा है तो उन चीज़ों को बिल्कुल समझने की कोशिश करनी चाहिए, ना कि नेगेटिव लेना चाहिए। बड़ों की बातों को पॉजिटिव जब तक नहीं लेंगे चीज़ें बेहतर नहीं होंगी। अभी वक्त हुआ है ब्रेक का, साथ रहिए।
वेलकम बैक। तो बात हो रही है अदम बर्दाश्त के हवाले से, तो हमारे साथ मौजूद हैं अलामा हसन साहब और एडवोकेट उमर शहजाद साहब मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। अलामा साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे बात करूंगी, यकीनन आपको बेहतर तरीके से इस चीज़ का पता है कि किस तरह से लोगों में ये जो अदम बर्दाश्त है ये बढ़ता जा रहा है, आखिर इसके पीछे वजूहात क्या देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में सबसे ये है कि दीन से दूरी है। नबी पाक अलैहिस्सलाम की जो सीरत है वो तमाम आलम इस्लाम के लिए बेहतरीन नमूना है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उनसे किसी ने पूछा कि नबी पाक अलैहिस्सलाम की सीरत क्या है, क्या है, तो आपने हुस्न इखलाक के बारे में इरशाद फरमाया कि आपने इखलाक। फिर किसी ने पूछा आपसे कि आपके इखलाक कैसे, तो फरमाया आपने कुरान नहीं पढ़ा। आप कुरान पढ़ते जाओ, आपको नबी पाक अलैहिस्सलाम के इखलाक के बारे में पता चलता जाएगा। हम जिस सिस्टम में रह रहे हैं इस दुनिया के अंदर, हम तनहा ज़िंदगी नहीं बसर कर सकते। इसकी दुनिया में हमारे साथ हमारे माँ बाप, बहन भाई, रिश्तेदार, मानेदार, फिर हमारी ख़रीदो फ़रोख्त, तालीम, दीगर ज़राए आना जाना, सबसे वाबस्तगी सब इंसान है, जिनमें ख़वातीन भी हैं, मर्द भी हैं, बच्चे भी हैं, बूढ़े भी हैं, जवान भी हैं। इस्लाम हर एक के साथ हमें बात करने का भी तरीका सिखलाता है, अदाब भी सिखलाता है, कानून भी बताता है। फिर गुस्सा ये भी इंसान को एक आने वाली चीज़ है, ये आता है इंसान को। अल्लाह ताला ने जल्ला मजदूल करीम में खुल के कुरान पाक में 12 जगह इरशाद फरमाया कि ये जो शैतान है वो इंसान का दुश्मन है और वो गुस्से की सूरत में आता है। ये अदम बर्दाश्त, तहम्मुल मजाजी, ये ना बर्दाश्त करना किसी की बात को, गुस्से की हालत में नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हमें ये इरशाद फरमाया कि अगर हम बैठे हों, खड़े हों, बैठ जाए, बैठे हों, लेट जाए, पानी पी ले। पानी क्यों पिए? क्योंकि जो गुस्सा है वो शैतान की तरफ, और शैतान आग से है, वो इंसान के अंदर वो पैदा करता है लड़ाई झगड़ा, कत्ल व गारत, और जो पानी है वो हमेशा आग को बुझाता है। इसीलिए एक हदीस पाक का जो मफहूम है कि आप पानी पिए। तो ये देखें कि एक सिग्नल पे सिर्फ गाड़ी वो रुके ना, और वो सिग्नल जैसे ही रेड से ग्रीन हो चलने के लिए, तो ऐसी अदम बर्दाश्त है कि तेज़ी से हम पहले गुजर जाएं। एक को बर्दाश्त नहीं है, और जब बर्दाश्त नहीं होगी फिर मेरी बहर बगाड़ पैदा होगा। तो अलामा साहब, बड़ी खूबसूरत आपने बात कही है कि इसके पीछे वजूहात क्या आ जाती है, लेकिन जब अदम बर्दाश्त, ये एक ऐसा फैक्टर भी हो सकता है कि जो यकदम पैदा नहीं होता, इसके पीछे कई अवामिल हो सकते हैं। वो क्या अवामिल देखते हैं कि जिसमें आहिस्ता आहिस्ता इंसान अपने अंदर ये सब चीज़ें जो हैं वो पालना शुरू कर देता है? जी, उसमें सब तो पहले ये देखें कि अल्लाह ने इंसान को, कि मैं दीनी तौर पे इसको ही पैदा किया, तो हमने फ़मन यअमल मिस्काला ज़र्रतिन खैरिन यरा वमन यअमल मिस्काला ज़र्रतिन शर्रिन यरा, कि ज़रा सी भी नेकी जो है वो आगे आएगी, और ज़रा सी भी हमारी की हुई बुराई कल क़यामत वाले दिन हमारे आगे आएगी। सब यही देखना चाहिए कि सब्र के बदले में अल्लाह ताला ने हमें उसका अजर कितना रखा है। तो ये जो बिगाड़ शुरू, बाज़ औक़ात गुस्सा अचानक भी आ जाता है, ये लाजमी नहीं है कि उसे शुरू से किसी से अदावत रखने की ज़रूरत है फिर आएगा, ऐसा नहीं है। वो आपकी फैमिलीज़ के अंदर तो हो सकता है, या आपके जानने वाले के अंदर तो हो सकता है, लेकिन सरेरा आप किसी से लड़ पड़ते हैं तो आपको उसके बारे में अदावत तो नहीं होती। सिर्फ ये अपने आप पे कंट्रोल, बर्दाश्त, अगर इसने कुछ कह दिया है तो मैं सब्र कर लूँगा, अल्लाह उसका अजर देगा। अच्छा, एक और बात मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि जैसे हम अल्लाह के सामने झुकते हैं, नमाज के लिए भी झुकते हैं, तो जब हम दुआ मांगते हैं कि आजकल ये फैक्टर आ गया कि दुआ में हम कभी अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते, हमेशा शिकवे करते हैं, इसे कैसे देखते हैं? जी, दुआ के अंदर अल्लाह ताला के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो हमें तरीका सिखलाया वो यही है, अल्लाह ताला की तौहीद बयान की जाए, अल्लाह ताला की सिफ़ात बयान की जाए। अल्लाह के अलावा कोई देने वाला नहीं है, अल्लाह के अलावा कोई करम करने वाला नहीं है, अल्लाह के अलावा कोई भी हाजत पूरी करने वाला नहीं है। अल्लाह को याद किया जाए, नबी पाक अलैहिस्सलाम पर दुरूद व सलाम पढ़ा जाए, फिर वसीले से मांगा जाए। इसी प्रोग्राम अदब बर्दाश्त के वाले से एक बात और बड़ी मेरी बहन मेरे जहन में आई, हमारे यहाँ इस मुआशरे में जो बर्दाश्त नहीं पाई जा रही वो तलाक़ की एक बढ़ती हुई रेशो है, बहुत ज़्यादा।
تو میں City 41 کے حوالے سے آپ کے چینل کے حوالے سے ناظرین کو یہ کہتا ہوں اور میں اپنے نمازیوں کو بھی کہتا ہوں، جب میں اسپیچ کرنے جب وہاں بھی کہتا ہوں کہ جب آپ کا نکاح پڑھایا جاتا ہے تو آپ مولوی صاحب کو بلاتے ہیں، امام صاحب کو بلاتے ہیں، خطیب صاحب کو بلاتے ہیں یا پیر صاحب کو بلاتے ہیں. خیر اب ہر پیر تو نکاح آج کے دور میں نہیں پڑھا سکتا، یہ بھی المیہ ہے ہمارے لیے. اب امام صاحب تو جب آپ طلاق دیتے ہیں اس وقت اپنے امام صاحب سے کیوں مشورہ نہیں کرتے؟ اگر نکاح اسلام کے اندر ہے تو کیا طلاق اسلام کے اندر نہیں ہے؟ اس کے لیے آپ کو رہنمائی لینے کی ضرورت نہیں ہے؟ اپنے امام صاحب سے مشورہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ قرآن کیا کہتا ہے یہ ضرورت نہیں ہے؟ کس موقع پہ دینی چاہیے یہ ضرورت نہیں؟ الحمدللہ میرے پاس اشرف آباد اور حاجی آباد میں ایک نہیں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو غصے کی حالت میں ہیں جی ہم طلاق دینا چاہتے ہیں، لیکن انہیں صبر کی تلقین کی اور آج بھی وہ بچ رہے ہیں، الحمدللہ وہ طلاق سے بچ گئے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے کہ ابھی انہوں نے طلاق کا ذکر کیا ہے تو عمر صاحب میں آپ سے بات کرنا چاہوں گی کہ کیا وجوہات آپ کے پاس کیا آتی ہیں؟ کیا واقعی ایسا ہے کہ جو طلاق کی ریشو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے؟ السلام علیکم. جی میری بہن آپ نے بالکل درست فرمایا ہے. جیسے کہ میرے بھائی علامہ صاحب نے سب سے پہلی جو بات کی ہے وہ یہی ہے کہ ہمارے معاشرے میں عدم برداشت کی سب سے بڑی وجہ ہماری دین سے دوری ہے. جو سیکنڈ فیکٹر ہے وہ ہماری جو اخلاقیات سے دوری ہے. بہت پہلے ہمارے اسکول کے کالجز کے اساتذہ کرام اخلاقیات پہ باقاعدہ سبق دیتے تھے، ہمیں پڑھایا جاتا تھا. ٹیچر اسکول کلاس کے اندر آ رہا ہے ہم کھڑے ہوتے تھے، ٹیچر جا رہا تھا ہم بیٹھ جاتے تھے. اب ایسا کچھ نہیں ہے. عدم برداشت کی دوسری بڑی وجہ معاشرے میں جھوٹ کا عنصر ہے. ایک شخص جب دوسرے سے جھوٹ بولتا ہے، تیسرے سے جھوٹ بولتا ہے، وہ ایک چین شروع ہو جاتی ہے اور پھر وہ اینڈ پہ جا کے عدم برداشت کی وہ معاملات. جیسا کہ علامہ صاحب نے فرمایا، میں چونکہ لاء پریکٹس کر رہا ہوں، یہاں پہ ہمارے ہاں طلاق کی جو شرح ہے بہت ہی زیادہ، تقریباً 98% چلی گئی ہے صرف ہماری اس پٹی میں. باقی ملکوں میں نہیں ہے، ہمارے ہمسائے ملکوں میں ایسا نہیں ہے. اس کی مین وجہ وہی دو باتیں جو علامہ صاحب نے کہی اور میں نے، کہ ایک تو عدم برداشت کا مین جڑ شروع ہو جاتی ہے ہماری اسلامی اقدار سے دوری. میاں بیوی کو اسلام نے ایک رشتے میں باندھا ہوا ہے، انہیں اس بات کا پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارے رشتے کے درمیان جو اسلام کی چیزیں وہ کہاں پہ آنی ہیں. جیسا کہ علامہ صاحب نے کہا، بہت ہی اچھی بات کی. میرے لیے آج ایک اور چیز سیکھنے کو ملی ہے کہ میرے جب کلائنٹس آئیں گے تو ہم بھی انہیں مشورہ دیتے ہیں. ہم کبھی ایسا نہیں کرتے کہ فوراً طلاق کا کیس دائر کر دیں، ہم انہیں سمجھاتے ہیں. لیکن آج میرے لیے ایک اور اچھی بات آئی ہے کہ میں انہیں ریفر کروں گا کہ بھئی اپنے مسجد کے امام صاحب کے پاس جائیں، اپنے پیر صاحب کے پاس جائیں، یا جس کو بھی آپ اپنا روحانی سمجھتے ہیں اس کے پاس جائیں. جیسا کہ علامہ صاحب نے بتایا، آپ اب اپنے سے کسی چھوٹے کو باہر روڈ پہ سمجھا نہیں سکتے. ہمارا معاشرہ اس حد تک اخلاقی دار میں ایک گراوٹ کا شکار ہو چکا ہے کہ آپ اگر کسی بچے کو کہیں گے نا بیٹے اپنی سائیکل اس روڈ پہ کر لو، آپ کا یہ راستہ ہے، تو وہ آپ سے کہے گا کہ آپ مجھے کہنے والے کون ہو سکتے ہیں. اس کی وجہ اخلاقیات سے دوری. اسکول کالجز میں بچوں کو اس چیز کا لیکچر نہیں دیا جاتا. آپ کے City 41 کے چینلز میں بہت دفعہ ہم نے یہ بات سنی، لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی کہ معاشرے میں ٹیچرز جو ہیں ہمارے، وہ اپنا کردار کیوں صحیح طرح سے ادا نہیں کر رہے. انہیں چاہیے، میں آپ کے چینل سے جو بھی میرے اساتذہ کرام اس چینل کو دیکھ رہے ہیں انہیں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اپنے اسکول کالجز یونیورسٹیز کے اسباق میں جو انہیں پیریڈ کا ٹائم ملتا ہے ان میں صرف اگر 1 منٹ کے لیے وہ اخلاقیات پہ اور عدم برداشت پہ لیکچر دیں. ایک بارش کا پہلا قطرہ گرے گا تو اس کے بعد قطرے گرنے شروع ہوں گے. اچھا، تو یہ بھی میں آپ سے جاننا چونکہ آپ اسٹڈی کر رہے ہیں، قانون سے آپ کا تعلق ہے، تو جرائم کس حد تک بڑھ رہے ہیں اسی فیکٹر کو لیتے ہوئے؟ جرائم کی شرح بہت زیادہ ہے، اتنی زیادہ ہے کہ پاگل کر دینے والی شرح ہے. اس سلسلے میں گورنمنٹ آف پاکستان بھی فیل ہو گئی ہے. اس کی گورنمنٹ کے فیل ہونے کی جو وجہ ہے، یہ پولیٹیکل بات نہیں ہے، جرائم کے حد میں گورنمنٹ کے فیل ہونے کی وجہ ہم لوگ شہری ہیں. اگر کسی کے ساتھ اوفینس ہو رہا ہے تو وہ اوفینس کو جب رپورٹنگ کے لیے لے کے جاتا ہے تو اس میں 90% وہ جھوٹ کا عنصر شامل کر دیتا ہے. جب 90% جھوٹ کا عنصر شامل کرتا ہے، جو اسٹیٹ کے پھر ادارے ہیں وہ پھر اس جھوٹ کو جب لے کے چلتے ہیں تو اس جھوٹ کو سچ تک لے کے جانے کے لیے انہیں 20 اور جھوٹ مل جاتے ہیں. اور پھر جرائم تعداد اب ہم کہتے ہیں کہ کورٹ 302 میں قتل کے کیس میں لوگ بری کر دیتی ہے، لیکن لوگوں کو اس بات کا نہیں پتہ کہ وہ FIR ہی جھوٹ سے شروع ہوتی ہے. اب تو ہمارے پورے ملک میں CCTV کیمراز لگے ہوئے ہیں، 90% نہیں ہوں گے، 70% ہوں گے، لیکن جب ان کی فوٹیج دیکھتے ہیں تو وہ آپ کی FIR سے بالکل متنازع ہوتی ہے. جب FIR سے متنازع ہوتی ہے، وہ عدالت میں جب سچ جاتا ہے، کچھ جھوٹ جاتا ہے،
کورٹ ملزم کو بری کر دیتی ہے. اس میں نہ جج کا فالٹ ہے, نہ وکیل کا فالٹ ہے, نہ اسٹیٹ کے اداروں کا فالٹ ہے, اس میں پیورلی اس مدعی اور اس کے گواہان کا فالٹ ہے. گواہ ایک سکھر بیٹھا ہوتا ہے, ایک دیپال پور بیٹھا ہوتا ہے, ایف آئی آر لاہور میں رجسٹرڈ ہو رہی ہوتی ہے, انہیں اسلام کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے کہ اسلام نے گواہی کو کیا کہا ہوا ہے. وہ اسی گواہی کو لے کے جھوٹ بولتے ہیں, عدالتوں میں حلف دیتے ہیں, پھر جرائم کی شرح بڑھتی ہے. جب اصل مجرم سزا سے بچے گا تو جرائم کی شرح بڑھے گی. بالکل ایسے. تو علامہ صاحب آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی، جیسے ہمارے معاشرے میں اسلامی اقدار اور روایات اپنانا انتہائی ضروری ہے، لیکن وہی فیکٹر آ جاتا ہے کہ اپنایا نہیں جا رہا، تو کس طرح سے ہم ان روایات کو، اسلامی اقدار کو اپنا سکتے ہیں؟ جی یہ بڑا اچھا انہوں نے بھی کہا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی فرمان اور مفہوم ہے، اور استاذہ کے سکول کے اندر، کالج کے اندر یہ چیز پڑھائی جاتی تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ تعلیم نصفہ میں ہم نے پڑھا کہ جو ماں کی گود ہے وہ پہلی درسگاروں سے یونیورسٹی کا رنگ دیا جاتا ہے. آج بات ہوتی ہے بابا فرید علیہ رحمہ کی، ہمارے سر کے تاج ہے، حضور داتا علی حجویری کی ہمارے سر کے تاج ہے، لیکن آپ گولڈ شاہ رحمۃ اللہ علیہ، پیر مہر علی ہمارے سر کے تاج ہے، مولانا سردار رحمۃ اللہ علیہ، لیکن آپ ان کی ہسٹری پڑھیں. انہوں نے پہلی تربیت گھر سے لی ہے، اپنی ماں سے لی ہے، پھر استاذہ کا عمل دخل ہے. آج کل ہمارے یہاں معاشرے میں بڑا الٹ ہو رہا ہے شاید، اور اس کے اندر میں کلیئر یہ ٹی وی چینل پہ آپ کے وساطت سے کہوں گا 85% جو اس وقت بگاڑ ہے وہ ہمارے جو معاشرے کے اندر آپ فیس پر چیک کریں ہمارے مدارس کا پایا ہوا ہے. 85% علماء کا انہیں حق کا پتہ ہے اور حق چھپاتے ہیں، حق بتاتے نہیں ہیں، تحمل مزاجی نہیں ہے. کسی مسئلے پہ اگر بحث کر لے تو اسے زندگی اور موت کا مسئلہ بنا دیتے ہیں. ان کے لیے شاید کسی جگہ، کیونکہ ہماری مناظرے کے اندر بھی مطلب ہم جاتے ہیں، بحث کے اندر بھی، پنچایتوں کے اندر بھی بعض اوقات ایسا دیکھا ہے، میں بالکل اللہ کو حاضر ناظر کر کے بات کر رہا ہوں، بعض اوقات بالکل روایت آ جائے نہیں جی یہ شاید ضعیف ہو سکتی ہے یا غلط ہو سکتی ہے، ہمارے جو استاد نے کہہ دیا وہ غلط نہیں ہو سکتا. یہ دے لیں آج سے 1400 سال پہلے چلے جائیں، استاد کے لیے بھی، طالب علم کے لیے، ماں باپ کے لیے بھی، اور اولاد کے لیے بھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی بہترین نمونہ ہے. اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میں 2 چیزوں کو چھوڑ کے جا رہا ہوں، اگر آج بھی کوئی سن کے اس کو پکڑ لے تو کامیاب ہو جائے گا. چھوڑ دے وقتی طور پہ اپنے پیر کو، اپنے استاد کو، اپنے آستانے کو. جو میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا وہ نہیں غلط ہو سکتا. فرمایا ایک قرآن اور دوسرا سنت، اور فرمایا قرآن اور میری اہل بیت. ہر چیز کا فیصلہ، ہر چیز کی تعلیم موجود ہے، اس کو پکڑ لے اور کامیاب ہو جائیں گے. ہمارے ہاں پتہ کہ اگر زید ہے، بکر ہے، ویسے اہل تشیع بھی میرے بھائی ہیں، اہل حدیث بھی میرے بھائی ہیں، دیوبندی بھی میرے بھائی ہیں، ان کے ساتھ بیٹھا ہوں، بریلوی لوگ بھی اپنے ہیں. لیکن ہمارے ہاں ایسے ہوتا ہے اگر ایک مسلک والے نے اگر ایک چیز کو پکڑ لیا تو اس نے یہ نہیں کہنا کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے، حدیث کیا کہہ رہا ہے، اس نے دوسرے کو غلط ثابت کرنا ہے. اگر یہ چیز ختم ہو جائے تو میں کہتا ہوں معاشرے میں انقلاب آ جائے گا. علامہ صاحب صحیح ہے کہ ہم جو ہے نا ایک دوسرے میں غلطیاں نکالنے میں بہت زیادہ گم ہو گئے ہیں. ہمیں کچھ تبدیلیوں کی ضرورت ہے تاکہ معاشرے میں جو عدم برداشت ہے یہ ختم ہو، اور اس کی شروعات شاید ہمیں اپنی ذات سے ہی کرنی چاہیے. ابھی وقت ہوا بریک کا، ساتھ رہیے. ویلکم بیک. تو ابھی میرے ساتھ موجود ہیں ہمارے نفسیات ثنا، میں ان سے بات کروں گی. ثنا، اول تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ لوگ اس چیز کا شکار کیوں ہوتے ہیں، کیوں ان میں یہ عدم برداشت پیدا ہوتا ہے، آخر وہ عوامل کیا ہوتے ہیں؟ یہاں پہ بہت سارے ایسے عوامل ہیں جو کہ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اس چیز کو، جو لوگوں میں عدم برداشت کا سبب بن رہی ہے. سب سے پہلے جیسے کہ ہم اب دیکھیں کہ شروع سے ہی ایک بچے کی لائف میں جو چیزیں انڈیوس کی جا رہی ہوتی ہیں، جو اپنے انوائرمنٹ میں دیکھ رہا ہوتا ہے، وہی چیزیں وہ آگے جا کے بڑے ہو کے وہ آگے پورٹری کر رہا ہوتا ہے. لائک اگر آپ دیکھیں کہ ہماری فیملیز میں کیا ہو رہا ہوتا ہے، سارے بڑے لوگ آپس میں سب کے سامنے، بچوں کے سامنے بحث ہو رہی ہوتی ہے، بحث مباحثہ ہو رہا ہوتا ہے، اور بچے یہی چیزیں فرام دا ویری ارلی ایج یہ چیزیں پک کر رہے ہوتے ہیں، اور جیسے جیسے بڑے ہوتے جاتے ہیں اور ان کی بھی یہ پیشنس لیول جو ہے وہ ڈکریز ہوتا جاتا ہے. اور اسی طرح اگر ہم تھوڑا اور براڈر وے میں دیکھیں، اگر گھر سے باہر بھی ہمارے میڈیا پہ، ہمارے ٹاک شوز میں، ہمارے پولیٹیشینس ہوں گے یا جو بھی ٹاک شوز دیتے ہیں، وہاں پہ ہمارے یہ ایک ٹرینڈ ہی نہیں ہے کہ ایک پرسن اپنی بات کمپلیٹ کرے اور دوسرا پرسن دین اپنی بات کو سٹارٹ کرے. تو یہ چیزیں بہت ایک پلے رول کر رہی ہیں کہ لائک وہ ہمارے اندر انڈیوس کر رہی ہیں ہماری نیو جنریشن کے اندر، اور یہ چیزیں بہت زیادہ ہمارے
مطلب نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ جو لوگ ہیں وہ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، اور یہ کہ زیادہ اگر آپ کے پاس یقیناً ایسے لوگ آتے ہوں گے جو اپنا ٹریٹمنٹ کرواتے ہیں ڈپریشن میں کچھ بھی، زیادہ ایج فیکٹر کیا دیکھتی ہیں آپ اس میں؟ اس میں بہت زیادہ جو ایج فیکٹر ہے وہ ینگ جنریشن کا ہے. ینگ جنریشن ہماری جو ہے وہ بہت زیادہ انوالو ہے اس میں، اور ایون دو کہ ٹین ایج میں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو سائیکولوجیکل ایشوز بڑھتے جا رہے ہیں، بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ ڈپریشن کا شکار ہو رہے ہیں، انگزائٹی کا شکار ہو رہے ہیں، بیکاز ایوری ون وانٹ ٹو کنٹرول ایوری تھنگ. ہر پرسن جو ہے نا وہ خود کنٹرول کرنا چاہ رہا ہے، وہ نہیں سننا چاہ رہا کہ آپ کے سامنے والا کیا کر رہا ہے یا آپ کے سامنے والا کیا کرنا چاہتا ہے، کہ کسی کے کیا پوائنٹس ہو سکتے ہیں، کیا ویوز ہو سکتے ہیں. ہم اس چیز کو ٹالریٹ ہی نہیں کرنا چاہتے، اور ہر پرسن چاہتا ہے کہ جو میں بول رہا ہوں دیٹ از رائٹ. جب آپ کے پاس ایسے کیسز آتے ہیں جیسے کہ آپ نے خود بھی بتایا کہ لوگ یہی کہتے ہیں کہ جو ہم کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے، اس کے پیچھے کبھی آپ نے وجہ جاننے کی کوشش کی کہ آخر یہ چیز پیدا کیوں ہو رہی ہے؟ یہ چیز ان کے انوائرمنٹ کی وجہ سے پیدا ہو رہی ہے، لوگوں کی انسیکیورٹیز کی وجہ سے پیدا ہو رہی ہے. نمبر 1 جیسے میں نے بات کی کہ پہلے بھی کہ ہمارے پیرنٹنگ کو تھوڑا امپروو ہونا چاہیے، پیرنٹنگ سٹائلز ہمارے جیسے ہوں گے، ہم جو شروع سے بچوں کی پیرنٹنگ کر رہے ہوں گے، جیسے جس وے میں کر رہے ہوں گے وہی آفٹر 5 ایئرس ہمیں نظر آ رہا ہوگا بچوں میں. فرسٹ 5 ایئرز آف ایج از ویری امپورٹنٹ آف کڈس. اس میں اس کی پرسنالٹی ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہے، ہر چیز اس میں ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہے، اور جو چیز ہم وہاں پہ اس کے ایک مائنڈ ایک بالکل بلینک سلیٹ کی طرح ہوتا ہے. ہم نے جو اس پہ پرنٹ کرنا ہے فرسٹ 5 ایئر میں، وہ تھرو آؤٹ دا لائف اس پرسن نے پورٹری کرنا ہوتا ہے. تو اسی طرح اس میں یہ ہے کہ اگر پرسن جو ہے ایسے چیزیں کر رہا ہے، بڑے ہو کے بھی کر رہا ہے، اس کی اپنی انسیکیورٹیز ڈیولپ ہو جاتی ہیں، اس کی خود اعتمادی ختم ہو جاتی ہے. دیٹس وائی انٹالرنس جو ہوتی ہے وہ ہائی لیول پہ چلی جاتی ہے. تو یہ سب تو چیزیں آپ نے بتا دی ہیں. اب یقیناً آپ ان کو گائیڈ بھی کرتی ہوں گی جو آپ کے پاس ایسے لوگ آتے ہیں کہ وہ چیزیں بہتر کیسے کر سکتے ہیں. تو ان میں کون سی ایسی تبدیلیاں ہیں جو لانے کے لیے آپ انہیں کہتی ہیں؟ فرسٹ تھنگ جو ان کو بہت زیادہ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، سیلف کانفیڈنس. وہ رادر دین اس طرح نہیں ہونا چاہیے، سیلف کانفیڈنس پلس سیلف کمپٹیشن. ہمارا کمپٹیشن ہوتا ہے دوسروں کے ساتھ، ہمارے اپنے ساتھ نہیں ہوتا. ہمارا کمپٹیشن ہونا چاہیے ہمارے اپنے ساتھ، لائک وٹ وی آر ڈوئنگ ٹوڈے اینڈ وٹ وی ہیو ڈن ان دا یسٹرڈے. تو ہمارا جب اپنے ساتھ کمپٹیشن ہوگا، ڈیفینیٹلی اگر ہم نیکسٹ ڈے کچھ اور اچیو کریں گے تو ہمارا کانفیڈنس لیول بوسٹ ہوگا، اور ہماری جو ہے سیلف رسپیکٹ، ہماری خود اعتمادی جو ہے وہ بھی ہم اپنے اندر زیادہ فیل کریں گے، رادر دین کہ ہم اس چیز کو کریں کہ ہاں ہم نے جو کر لیا دیٹ از گڈ اور دوسرے نے غلط کر دیا ہے. اس کمپیریزن میں نہیں جائیں گے نا، تو پھر لوگوں میں یہ ٹالرنس لیول تھوڑا انکریز ہوتا ہے. اور ادر دین اگر آپ کے پاس کوئی ایسا پرسن آ بھی جاتا ہے کہ آپ ایسا پرسن نہیں ہو کہ آپ ٹالریٹ کر رہے ہو ہر چیز کو، لیکن آپ کے سامنے والا جو پرسن ہے وہ انٹالرنس ہے، تو آپ وہاں پہ یہ کر سکتے ہو کہ آپ وہاں سے موو آن کر لو، یا اس پرسن کی بات کمپلیٹ ہونے دو، کیونکہ ان کے اندر ایک تھوڑی سی انسٹنکٹ ہوتی ہے کہ اپنی بات کو کمپلیٹ کریں، ان کی بات کو سنا جائے. تو آپ ان کو لیٹ دم کمپلیٹ، جو وہ بول رہے ہیں ان کو کمپلیٹ کرنے دیں. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ہاں ابھی اس کے بعد جب وہ اپنا پورا ڈن کر لیں تو دین اٹ از امپورٹنٹ ٹو آرگیو ود دیم، اور اٹ از امپورٹنٹ ٹو میک کمنٹ آن دیم. تو پھر آپ ریئیکٹ اپنا کریں. ایسے بہت سارے کپلس آتے ہیں یا سیپریٹ، آپ سمجھ لیں کہ اگر موسٹلی یہ چیزیں جیسے آپ نے پیرنٹنگ کی بات کی کہ جب پیرنٹس ایسے کرتے ہیں، گھر کا ماحول ایسا ہوتا ہے، جو بچے ہوتے ہیں ان میں یہ چیز ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہے، کیا پیرنٹس کاؤنسلنگ کے لیے آتے ہیں کیونکہ انہیں بھی ایک فیل ہوتا ہو کہ شاید ہماری وجہ سے ہمارا بچہ خراب ہو رہا ہے؟ ہمارے پاس جو موسٹلی کیسز، اگر میں ینگ جنریشن کی بات کروں، وہاں پہ بچوں کے کیسز آ رہے ہوتے ہیں یا پھر ٹین ایج کے کیسز آ رہے ہوتے ہیں. وہاں پہ پیرنٹس کانٹیکٹ نہیں کر رہے ہوتے. پیرنٹس آل دا ٹائم یہی چیز آ رہی ہوتی ہے کہ جو بچہ ہے وہ غلط کر رہا ہے، اور ہمارے پیرنٹنگ ٹپس یا اسٹائلس پہ فوکس نہیں کیا جاتا. تو وہ بچہ جو ہے وہ کرتے ہیں لائک پیرنٹس کو پھر ہمیں انوالو کرنا پڑتا ہے. ہمارے پاس ٹین ایج کے پرسن زیادہ آئیں گے، بچے زیادہ آئیں گے، ہم خود پھر کال کرتے ہیں پیرنٹس کو فار دا کاؤنسلنگ پرپز. ایسا ہو رہا ہے کہ کپلس کے درمیان جو جھگڑے ہو رہے ہیں، کہیں نہ کہیں طلاق کی جو ریشو ہے وہ بھی بڑھ رہی ہے؟ جی ہاں بالکل، ایسا بہت زیادہ ہو رہا ہے، کیونکہ انٹالرنس لیول اتنا زیادہ انکریز کر گیا ہوا ہے کہ ہم ایک بات کو بیئر ہی نہیں کرتے، کسی بھی چیز کو ٹالریٹ کرنا ہی نہیں چاہتا کوئی بھی پرسن. تو وہاں پہ یہ بہت زیادہ ریشو آ رہی ہے، اور ایون دو کہ ابھی جو ڈائیورس کے کیسز ہیں بہت ہائی ریٹ پہ جا رہے ہیں. اور اگر آپ ان کی بیک اینڈ دا ریزن دیکھتے ہو تو وہاں پہ آپ کو یہی ریزن ہوتی ہے، اچھا اس نے میری بات نہیں سنی، یا اس نے مجھے پلٹ کے جواب دیتی ہے. ناٹ اونلی ویمن، میل کا بھی یہی حال ہے، مطلب میل اینڈ فیمیل دونوں کوئی بھی ایک لیٹ گو کرنے کے لیے ریڈی ہی نہیں ہوتا. پروگرام کا وقت ہوا ختم، دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.